कराने वाला कोई नहीं भाई, क्या नहीं आप अबू पा काम कर नहीं सकता, आप करके खवावणी या नाल व्यंजन करने ने एक जनी को माए को पूरी नहीं थी बस। अल्लाह पाक माफ़ करे, अल्लाह पाक आपकी गायबाना मदद फरमाए, दुआ है रब्बे जुल जलाल से। पढ़ाई दा मेरे को खर्चा ही क्या ना, मैं इन्हें को पढ़ावा कोई हुनर देवा क्या वास्ते। गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं अब ये लोग, तो इन लोगों को अब हमारी मदद की ज़रूरत है। ये लोग हमारी मदद के मुंतज़र हैं, तो आए इस नेक काम में इस छोटी बच्चियों का दुआओं का हिस्सा बने। इनको भी अपनी बेटियां समझकर इनके साथ हेल्प करें। इनके खाने पीने के लिए कुछ नहीं, छोटी उम्र में बेचारियां रोड पर मजदूरी करती हैं। देखें, कोई शौक़ से नहीं कैमरे के सामने आता, कोई शौक़ से नहीं मेहनत मजदूरी रोड पर जाता, सिर्फ गुर्बत मजबूरी लेकर आती है। नाज़रीन किराम, समझें इनके दुख को, इनके दुख को अपना दुख समझें, इनको अपनी बेटियां समझें। तो सिर्फ इंसानियत के नाते आपसे अपील है नाज़रीन किराम, इस फैमिली के लिए, बहुत पुअर फैमिली है। तो इंशाअल्लाह सिस्टर आपने दुआओं में याद रखना है, अल्लाह पाक से दुआएं करनी है, अल्लाह पाक आपके लिए अच्छा वसीला बनाएगा। बेटा आप क्या काम करती हैं? कमान चलते हैं। कमान की सिलाई करती हैं, तो आपसे हो जाती है कमान की सिलाई? उसकी टुकई भी खुद करती हैं? क्यों, क्या मजबूरी है आपको इतनी? आप भी कमान में जाती हैं सिलाई करना? तो बेटा आपको इतनी क्या मजबूरी है? आपकी ये छोटी बहन भी आपके साथ जाती है, आपकी माँ भी होती है, आप खुद जाती हैं, आप पढ़ने क्यों नहीं जाती, मजदूरी पर क्यों जाती हैं? हमारा कुछ नहीं होता इसलिए जाते हैं। घर में कुछ नहीं आता खाने के लिए इसलिए जाती हैं? अबू को मजदूरी थी नहीं था चेक के अला भाई यन का ना आप भाई है का ना, अच्छा जी, इसलिए आप जाते हैं काम करने। आपके भाई नहीं है इसलिए खुद जाती हैं आप? जी हाँ। आप थकती नहीं हैं वहाँ? थकते हैं, थक जाते हैं, फिर कैसे काम करते हैं आप बेटा? बस गुजारा करते हैं। गुजारा करना पड़ता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, दुआ है रब्बे जुल जलाल से मेरे देखने वाले जहाँ रहें अल्लाह पाक की हिफ्ज़ व अमान में रहें। तो नाज़रीन किराम, आज मैं मौजूद हूँ इस सिस्टर जी के पास, इन छोटे बच्चों के पास जो पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो इनके घर के हालात बहुत ही मुश्किल हैं, अल्लाह पाक माफ़ करे, अल्लाह पाक इनकी गायबाना मदद फरमाए, दुआ है। तो इनका जो कमरा था वो भी गिर गया है, तो इनके बैठने की जगह अब नहीं है, यानी कि जिसे हम टेंट कहते हैं, तो वही लगा कर बैठे हैं ये लोग। अल्लाह पाक इनकी मुश्किलात दूर फरमाए। तो अब लेते हैं सिस्टर जी से ज़बानी, इन बच्चों से पूछते हैं ये क्या कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर जी। वालेकुम सलाम। कैसी हैं, तबीयत ठीक है? जी हाँ ठीक। तो सिस्टर जी आपके कितने बच्चे हैं? 5 बेटियां। 5 बेटियां हैं। आपका बेटा नहीं है? नहीं, बेटा नहीं है। बेटा नहीं है। अल्लाह पाक इनके नसीब अच्छे करे आपकी बेटियों के, अल्लाह पाक आपकी मुश्किलात भी दूर फरमाए। मैंने देखे हैं आपके हालात, तो हमारी भी दुआ है अल्लाह पाक से, अल्लाह पाक आपकी ग़ैबाना मदद फरमाए। बहुत मुश्किल से गुजर रही है ये फैमिली, बहुत ही गुर्बत है इनके घर में, छोटे छोटे बच्चे हैं, इनके जूते नहीं हैं पहनने के नाज़रीन किराम, बिल्कुल इस सिस्टर जी के अपने जूते नहीं हैं। अल्लाह पाक इनकी मुश्किलात दूर फरमाए। ये बेचारे, अब इनकी पढ़ने लिखने की उम्र थी, लेकिन इनके हाथों में अब यानी टोका और दांतरी वगैरह है, मेहनत मजदूरी में लगे रहते हैं अपने पेट की खातिर। ये छोटे छोटे बच्चे, ये सिस्टर जी गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, ऐसे ही कह सकता हूँ। नाज़रीन किराम, पहले भी मैं कई बार कह चुका हूँ, मेरा इलाका गुर्बत के लिहाज से बहुत डिसेबल है, बहुत डिसेबल है गुर्बत के लिहाज से। बहुत से ख़ानदान हैं जिनके यहाँ सुबह की होती है शाम की नहीं होती, शाम की होती है सुबह की नहीं होती। ऐसे ही इस मेरी सिस्टर जी के हालात हैं। मेरी भी दुआ है रब्बे ज़ुल जलाल से, अल्लाह पाक इनकी मुश्किलात दूर फरमाए, इन छोटे बच्चों पर रहम फरमाए। तो आप लोगों से भी मेरी रिक्वेस्ट है, इस फैमिली के लिए, इन बच्चों के लिए, घर में कुछ नहीं है खाने के लिए, राशन बिल्कुल नहीं है। नाज़रीन किराम, बहुत दुखी फैमिली है, बहुत पुअर फैमिली है। तो अब लेते हैं सिस्टर जी से ज़बानी। तो सिस्टर जी आपकी कितने बच्चे हैं? 5 बेटियां हैं, बेटा कोई नहीं है। तो आपका हस्बैंड क्या काम करता है? वो मजदूरी करता है, उनको नहीं थी उनको मल्ला पहले मजदूरी करता था, अब नहीं कर सकता, उसको मल्ला थोड़ा है। जी हाँ थोड़ा। तो उसका इलाज नहीं करवाया? कराए, त्राए ऑपरेशन कराया, नहीं आराम थे, नहीं छोड़ा। अच्छा जी। जी हाँ। तो नाज़रीन किराम, सिस्टर जी का जो हस्बैंड है पहले मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पाल रहा था, लेकिन अब उसको थोड़ा, जिसे हम कैंसर वगैरह कहते हैं, वो है।
اس کا آپریٹ بھی کروایا ہے لیکن حالات اس کے ٹھیک نہیں ہیں، وہ بھی مصیبت کی گھڑی میں ہے اس وقت۔ اللہ پاک ان کی مشکلات دور فرمائے، غیبانہ مدد فرمائے ان لوگوں کی اللہ پاک۔ تو اب ان کا کرنے والا کوئی نہیں، یہ چھوٹے بچیاں، ان کا بیٹا بھی کوئی نہیں ہے سسٹر جی کا، 5 بیٹیاں ہیں۔ تو ناظرین کرام، عورت ذات ہو کر پھر بھی محنت مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پال رہی تھی، لیکن اب کوئی مزدوری، محنت مزدوری یعنی کوئی روزگار نہیں ہے، اس لیے یہ بچے بیچارے بھوکے ہیں، پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں۔ کمرہ وہ تھا جو گر گیا ہے، آپ کے سامنے ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے، پلیز ایسے پور فیملی کے لیے، ایسے چھوٹے بچوں کے لیے خدا را آئیں میرے ساتھ مل کر ان کی دعاؤں کا حصہ بنیں۔ تو سسٹر جی اب آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ میرے جو بہن بھائی آپ کو اس ٹائم دیکھ رہے ہیں، جی آپ کی کیا ریکویسٹ ہے ان کے لیے، کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ راشن پانی میرے بچے کی تے کوئی ہنر سیکھنا چاہنے میرے بیٹے، جی، کوئی مشین وغیرہ، کوئی راشن اپنے گھر دے بارے۔ اپنے گھر کے لیے یعنی کوئی راشن وغیرہ مل جائے۔ جی ہاں اچھا جی، جی تو ہر پہلے ویک آپ یعنی کہاں کیسے گزارا کر رہی ہیں، کہاں سے کھا پی رہے ہیں؟ میں کمان چھلنی ہے، راڑھ کپینی ہے، چاول بس یہ محنت مزدوری، یہ بیٹی وڈی نال ہوندی ہے۔ اچھا جی، کٹھے یہ محنت بیچارے کریں۔ بھی محنت مزدوری پر جاتے ہیں؟ جی ہاں نال تو سسٹر جی ان کی کیا عمر ہے؟ ان کو ابھی آپ نے، ایک تو یہ بیٹیاں ہیں، بیٹے بھی نہیں ہیں، پھر بھی ان کو آپ نے مزدوری پر لگا دیا۔ جی ہاں کیا کروں، آخر پیٹ پالنا چاہیے۔ تو ناظرین کرام دیکھیں، بیچاری معصوم بچیاں ہیں، بیٹیاں ہیں، اللہ پاک ان کے نصیب اچھے کرے۔ ابھی ان کی پڑھنے کی عمر، کھیلنے کودنے کی عمر تھی، لیکن غربت کی وجہ سے ان بیچاریوں کو مزدوری پر لگا دیا ہے۔ کماد میں مزدوری کر کے اپنے کھانے کے لیے کچھ نہ کچھ بناتی ہیں، یعنی روزی کماتی ہیں وہاں سے۔ تو ماں جی کتنی محنت ملتی ہے آپ کو وہاں سے، کتنی اجرت ملتی ہے بس کماد 10 سے؟ روپے 5 روپے مان دیری تو نہیں۔ جی 10 روپے یا جی ہاں 5 روپے 10 روپے مان کے دیتے جی ہیں۔ ہاں جی ہاں تو مان آپ کے 4 لوگ جو ہیں تو جی ہاں کتنے من صفائی اس کی کر لیتے ہیں، کتنے من چل لیتے ہیں وہ؟ دیکھو ریڑھ ہی لڑین تیجی چوتھی دیمار جی بس 500 400 بس یہ کچھ بنتا ہے۔ 3-4 دن کے بعد آپ کو 500 روپے اجرت ملتی ہے، جی ہاں آپ چاروں کو۔ روپیہ تو باقی ناظرین نہیں کرام، یہ 3 بیٹیاں اور 1 ماں مزدوری کرنے جاتی ہیں لیبر میں، کمان کی چھلائی کرنے، وہاں ان کو اجرت ملتی ہے 5 دن کے بعد 400 روپے۔ ایسے ہی نا، ان 4 کو 500 یا 400، وہ بھی 5 دن کے بعد۔ مشقت والا کام ہے، بہت محنت لگتی ہے، چھوٹے چھوٹے بچیاں ہیں، ابھی دیکھیں ان کی عمر آپ کے سامنے ہے، ان کے جوتے دیکھیں نہیں ہیں، کپڑوں کی حالات آپ کے سامنے ہیں، ان کی اپنی ان بیچاروں کی حالت بھی آپ خود دیکھ رہے ہیں، غربت کی چکی میں پس رہے ہیں اب یہ لوگ۔ تو ان لوگوں کو اب ہماری مدد کی ضرورت ہے، یہ لوگ ہماری مدد کے منتظر ہیں۔ تو آئیں اس نیک کام میں اس چھوٹی بچیوں کا دعاؤں کا حصہ بنیں، ان کو بھی اپنی بیٹیاں سمجھ کر ان کے ساتھ ہیلپ کریں۔ ان کے کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں، چھوٹی عمر میں بیچاریاں روڈ پر مزدوری کرتی ہیں۔ دیکھیں کوئی شوق سے نہیں کیمرے کے سامنے آتا، کوئی شوق سے نہیں محنت مزدوری روڈ پر جاتا، صرف غربت مجبوری لے کر آتی ہے۔ ناظرین کرام سمجھیں ان کے دکھ کو، ان کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھیں، ان کو اپنی بیٹیاں سمجھیں۔ تو صرف انسانیت کے ناطے آپ سے اپیل ہے ناظرین کرام، اس فیملی کے لیے، بہت پور فیملی ہے۔ تو انشاءاللہ سسٹر آپ نے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، جی اللہ پاک سے دعائیں کرنی ہیں، جی اللہ پاک آپ کے لیے اچھا وسیلہ بنائے گا۔ بیٹا آپ کیا کام کرتی ہیں؟ کمان چلتے ہیں۔ کمان کی چھلائی کرتی ہیں؟ جی ہاں تو آپ سے ہو جاتی ہے کمان کی چھلائی؟ جی ہاں اس کی ٹکائی بھی خود کرتی ہیں؟ جی ہاں کیوں، کیا مجبوری ہے آپ کو اتنی؟ آپ بھی کمان میں جاتی ہیں چھلائی کرنا؟ تو بیٹا آپ کو اتنی کیا مجبوری ہے؟ آپ کی یہ چھوٹی بہن بھی آپ کے ساتھ جاتی ہے، آپ کی ماں بھی ہوتی ہے، آپ خود جاتی ہیں، آپ پڑھنے کیوں نہیں جاتی، مزدوری پر کیوں جاتی ہیں؟ ہمارا کچھ نہیں ہوتا اس لیے جاتے ہیں۔ گھر میں کچھ نہیں ہوتا کھانے کے لیے، اس لیے جاتی ہیں؟ جی ہاں بالکل مزدوری تھی نہیں تا چیک کے علا بھائی یہ نا کہنا آپ بھائی ہے نا کھانا، اچھا جی، اس لیے آپ جاتے ہیں کام کرنے۔ آپ کے بھائی نہیں ہیں اس لیے خود جاتی ہیں آپ؟ جی ہاں آپ تھکتی نہیں ہیں وہاں؟
थकते हैं, थक जाते हैं, फिर कैसे काम करते हैं आप बेटा? बस गुजारा करते हैं। गुजारा करना पड़ता है। तो देखें नाज़रीन किराम, इस बच्ची की उम्र आपके सामने है, तकरीबन 9 से 10 साल इसकी उम्र है बेचारी। अब इसके हाथ में कापा यानी है, दांतरी है, मेहनत मजदूरी पर जाती है, कमान की छिलाई करना है। और ये बेचारी देखें इसकी क्या उम्र है, ये बेचारी भी मजदूरी पर कमान की छिलाई करना है। वजह सिर्फ गुर्बत है, घर में कुछ नहीं है, सहारा कोई नहीं है। बाप वही था, वो अब मुसीबत की घड़ी में है, मुश्किल में है, अल्लाह पाक उसकी मुश्किलात दूर फरमाए। भाई है नहीं, करने वाला कोई नहीं, इसी वजह से ये बेचारियाँ कमाद की छिलाई करने, मेहनत करने, लेबर में काम करती हैं। छोटी छोटी उम्र है इसकी। तो खुदारा मेरी अपील है इस फैमिली के लिए, इन लोगों को अब हमारी मदद की ज़रूरत है। तो आएँ इस नेक काम में मेरा साथ दें, इन लोगों की हेल्प करें। तो नाज़रीन किराम, तब तक चाहूँगा इजाज़त, इंशाअल्लाह मिलते हैं।